अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूँ आपका मेज़बान सुमैर और आज के नए प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। बुशरा अंसारी जी का एक पॉडकास्ट आया जिसमें उन्होंने बड़े बड़े इंकशाफात किए और उन चीज़ों को सुनकर मुझे यूँ लगा कि बुशरा आपा भी ना सबा फैसल की तरह जब भी पॉडकास्ट करती हैं तो बहुत सारी बातें दे जाती हैं जिसको बैठकर लोग सुनते भी हैं, देखते भी हैं। और पॉडकास्ट मज़ा भी ऐसा ही आता है जिसमें चीज़ें कुछ अच्छी और मज़ेदार हो। खैर, बुशरा अंसारी जी के इस पॉडकास्ट की कुछ चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले तो उन्होंने ये इंकशाफ किया कि पाकिस्तानी एक्ट्रेस सोनिया हुसैन कभी भी टाइम पर नहीं आती। आजकल का ये दौर है कि भाई जिस एक्ट्रेस को कास्ट करें उसको ये कहा जाता है सुबह 10 शाम 10, मतलब सुबह 10 बजे रिकॉर्डिंग स्टार्ट होगी और शाम 10 बजे पैकअप हो जाएगा। लेकिन वो ये कहती हैं कि सोनिया बहुत अच्छी एक्ट्रेस है लेकिन उसमें एक बीमारी है कि वो कभी टाइम पर नहीं आ सकती, वो 2 बजे नहीं आ सकती। लेकिन ये बुराई करते करते एक अच्छाई भी उन्होंने ये बताई कि जब वो सेट पर आ जाती हैं, मतलब 2 बजे ही आए, जब वो सेट पर आ जाती हैं तो उसके बाद जितना मर्जी उनसे काम करवाएं वो नखरे नहीं करती, वो दड़ादड़ काम करती रहती हैं। बेशक रात 3 बजे तक उनसे काम करवाएं लेकिन सुबह उनसे जल्दी नहीं उठा जाता और मेरा ख्याल है कि शायद इसी वजह से उनको काम भी कम मिलता है। आपको पता है माजी के भी बहुत सारे ऐसे एक्टर हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपनी कामयाबियां सिर्फ इस वजह से गंवा दी कि वो टाइम पर उठ नहीं सकते। मेरे इर्द गिर्द बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो टाइम पर नहीं उठ सकते और यही वजह है कि वो टैलेंटेड होने के बावजूद भी काम नहीं कर सके। और बहुत सारे ऐसे लोगों को भी मैंने देखा जिन्होंने उरूज देखा, उरूज पर जाकर भी वो टाइम पर नहीं उठ सके। अगर एक बंदे को बहुत ज़्यादा फेम मिल गया, बहुत अच्छा काम मिल रहा है, एक ड्रामा दूसरा ड्रामा, एक फिल्म दूसरी फिल्म, उसमें तो उसको मैनेज करना पड़ेगा ना, जल्दी उठना पड़ेगा, सेट पर टाइम पे जाना पड़ेगा, अपनी फिटनेस का ख्याल रखना पड़ेगा, खाना पीना सब कुछ देखना पड़ेगा। आपको पता है इंडिया के बहुत बड़े एक्टर हैं जिनका नाम है गोविंदा। गोविंदा ने क्या कमाल उरूज देखा है भाई, एक से एक बढ़कर सुपर हिट फिल्म। वो कहते हैं, लोग वहाँ के कहते हैं कि हमने वो वक्त भी देखा कि गोविंदा ने अमिताभ बच्चन को भी इंतज़ार करवाया, शाहरुख खान को भी इंतज़ार करवाया। ये सब मजबूर होते थे गोविंदा का इंतज़ार करने पर क्योंकि उस वक्त उनका नाम था, उनका उरूज था। लेकिन क्या है कि वो इन चीज़ों को इग्नोर नहीं कर पाए, अपने आप को मेंटेन नहीं कर पाए। वक्त के साथ चलने में उनको दुश्वारी थी। वो क्या करते थे कि रात भर अपने दोस्तों के साथ बैठकर पीना पिलाना ये सब कुछ करते थे और सुबह देर तक सोए रहते थे। फिर आखिरकार जब वो सेट पर पहुंचते थे, करते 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 एक वक्त ऐसा आया कि फिर उनकी जगह और लोग नज़र आने लग गए और गोविंदा को लोग फिर इग्नोर करने लग गए। फिर आज गोविंदा को आप लोगों ने देखा कि नॉर्मल सी जगह पर भी वो परफॉर्म कर रहे होते हैं, स्कूल कॉलेजेस में भी, और मर्सिडीज़, BMW और बाकी इन गाड़ियों से वो महरूम होकर एक नॉर्मल सी टैक्सी पर सफ़र करने पर मजबूर है। क्यों? उनकी वाइफ उनसे इसी बात पर नाराज़ होती हैं कि भाई उनकी जो सोबत है, जो दोस्ती यारी है, वो सब ऐसी थी कि उनका जो कैरियर है वो तबाह हो गया। आप लोगों को ये बात कहना चाहूँगा कि देखिए, सब लोग हुमायूं सईद जैसा नसीब लेकर पैदा नहीं होते। अब बुशरा अंसारी जी ने यह भी कहा कि हुमायूं सईद बहुत बड़ा प्रोड्यूसर है, बहुत अच्छा इंसान है, लेकिन उसका भी ये प्रॉब्लम है कि वो भी 2 बजे से पहले सेट पर नहीं आ सकता। अपने ड्रामे, अपना सब कुछ, अपनी फिल्म, लेकिन 2 बजे से पहले नहीं आना। अब हुमायूं सईद के पास तो पैसा इतना है, वो मैनेज कर लेते हैं, लेकिन अगर यही आदत आप अपनाएंगे तो ज़िंदगी में बहुत पीछे रह जाएंगे भाई। पाकिस्तान के सबसे बड़े यूट्यूबर रजब भट्ट, मैं पाकिस्तान का सबसे बड़ा यूट्यूबर इसलिए कहता हूँ कि मेरे अंदर उनके लिए कोई हसद नहीं है, मैं उनसे जेलस नहीं होता, मैं उनके लिए बुरा नहीं सोचता, ना ही मुझे उनसे कोई जेलसी होती है। मुझे उनकी कामयाबी देकर जैसी भी है, लेकिन कामयाबी तो है उनके पास ना। यूट्यूब पर किंग तो कहलाए जाते हैं ना। अगर आप रजब भट्ट को देखें, डक्की भाई को देखें, माह सफदर को देखें, कमल जुल्करनैन को देखें और सबको देखें, तो ये वो लोग हैं जो अच्छा पैसा कमा रहे हैं। तो हम इनकी बुराइयां मतलब करके कहें कि भाई बीवियां ये वो दिखाकर, तो जिन पर हम बात करें तो वो सब भी तो बीवियां बच्चे सब दिखाकर ही पैसा कमाते हैं। तो बात यह है कि रजब भट्ट को देखें, वो रात 3 बजे तक टिकटॉक लाइव करते हैं, उसके बाद सुबह उठते हैं, जिम भी जाते हैं, व्लॉग भी करते हैं। ये सारे काम करते करते वो प्रमोशंस भी कर रहे होते हैं, साथ में अपने इवेंट्स भी देख रहे होते हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या होती हैं? मेहनत करने से होती हैं। ये जो बात मैं आपको बता रहा हूँ, इसमें असल जो मैसेज है वो ये है कि आप लोगों ने अपना टाइम देखना है यार।
اپنے آپ کو ضائع نہیں کرنا. یاد رکھیں کہ جب آپ وقت کی قدر نہیں کریں گے, ایک وقت آئے گا لوگ آپ کی قدر نہیں کریں گے, کیونکہ لوگوں کو پتہ ہے نہ یہ ٹائم پر آتا ہے, نہ یہ کام کرتا ہے, نہ یہ کوئی ڈھنگ کی بات کرتا ہے. تو ان ساری چیزوں کو آپ نے نظر میں رکھ کے اپنے کیریئر کو دیکھنا ہے اور اپنی زندگی کو دیکھنا ہے, اور یہ کبھی نہیں سوچنا کہ میرے بھائی آپ کی عمر بہت زیادہ ہوگی, اب آپ کچھ نہیں کر سکتے. آپ کی عمر 60 سال ہے نا, تب بھی آپ کچھ کر سکتے ہیں. اگر سنی دیول 70 سال کی عمر میں ہیرو آ سکتے ہیں, میں نے بیہائنڈ دا سینز دیکھے, آپ یقین کریں جو مووی میں بھاگنا دوڑنا اور مارنا ہے نا, جو موویز میں دیکھا جاتا ہے, ریئل میں نے بیہائنڈ دا سینز دیکھے, آپ یقین کریں ان سے ڈھنگ سے چلا نہیں جا رہا, لیکن کیا ہے اسٹرگل کر رہے ہیں, اس عمر میں بھی پیسہ کما رہے ہیں, آپ بھی کما سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ کچھ غلط کر کے, اچھا کر کے بھی آپ کما سکتے ہیں. اسی پوڈ کاسٹ میں بشریٰ انصاری جی نے ایک اور بات کی ماہرہ خان کے بارے میں, جسے سننے کے بعد مجھے لگا کہ بھائی شاید کہیں نہ کہیں ان کو غصہ ضرور ہے. جس طرح سے سونیا پر غصہ اوبیسلی ہوگا, ظاہر ہے یہ صبح سے پہنچے ہوئے ہیں, 2 بجے آ رہی ہیں, تو صبح سے یہ انتظار کریں کہ کب وہ آئے گی یار, کب شروع ہوگا. ان کی روٹین ہوگی کہ یہ جلدی جا کے سوتے ہوں گے. اسی طرح سے انہوں نے ماہرہ خان کے بارے میں بتایا کہ ماہرہ کی ایک پرابلم ہے کہ وہ بہت زیادہ بیزی رہتی ہے, میسیجز کا جواب نہیں دیتی. میں نے ماہرہ کو میسیجز کیے, ماہرہ نے میسیجز 2 دن تک نہیں دیکھے. میں نے ماہرہ کا نمبر ہی ڈیلیٹ کر دیا اور کہا بھائی تم بزی بندے ہو, میں ٹھیک ہے ڈیلیٹ کر دیا میں نے نمبر. لیکن 2 دن کے بعد جب میسج آیا تو میں نے پوچھا کون, لکھا آ رہا تھا MK. تو میں نے سوچا ہائے اللہ مشی خان کا تو نہیں ہے. پھر میں نے سوچا مشی خان تو نہیں ہو سکتی, ہائی نہیں مشی تو نہیں ہو سکتی, کون ہو سکتا ہے. میں نے لکھا کون, تو آگے سے اس نے جواب دیا میں ماہرہ. تو میں نے کہا اچھا ماہرہ تم, تو ماہرہ آگے سے رونے لگی. تو میرے بچے تم کیوں روتی ہو بھائی, وہ کہہ رہی ہیں کہ کیوں. اچھا تھوڑی یہ شغل بھی ہوتا ہے نا یار, تھوڑا پتہ نہیں بشریٰ آپا کو برا نہ لگ جائے, میں نارملی ایسی شغل لگا رہا ہوں. اچھا بشریٰ آپا کہتی ہیں کہ میں نے کہا کہ بھائی تم کیوں رو رہی ہو, آپ نے میرا نمبر ڈیلیٹ کر دیا, آپ نے میرا ایسے. تو بشریٰ آپا نے اصل میں یہ بات کہی جو کہنا وہ چاہ رہی تھی کہ جس بندے کے پاس ٹائم نہیں ہے نا, اس بندے کا نمبر میں اپنے فون میں نہیں رکھتی, میں وہ نمبر بھی ڈیلیٹ کر دیتی ہوں. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بات بھی واضح کر دی کہ کوئی بندہ اگر مجھے رپلائی نہیں کرتا تو میرے پاس بھی اتنا وقت نہیں ہے کہ میں اس کو رپلائی کروں. اور میں آپ کو بتاؤں, چلے ماہرہ خان کے بارے میں تو میں آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں کئی بار کہ وہ بہت عاجز, بہت اچھی ہیں, ڈاؤن ٹو ارتھ ہیں. میں نے ان کو کئی بار دیکھا ایئرپورٹ پر لوگوں سے ملتے, دونوں ہاتھوں سے ان کا ہاتھ پکڑ لیتی ہیں, ان کو گلے لگا لیتی ہیں, اور جو بھی ان کے ساتھ سیٹ پر ہوتا ہے وہ بھی یہ بات سمجھتا ہے کہ ان کے اندر غرور نہیں ہے, بالکل غرور نہیں ہے ان کے اندر. وہ جونیئرس کے ساتھ بھی بہت اچھی ہوتی ہیں, سب کے ساتھ بہت ہنستے مسکراتے کام کرتی ہیں, یہ بات ان کے اندر ہے. لیکن اب ظاہر ہے کہ ایک بندہ ٹائم نہیں دے پا رہا نا میسیجز کا, واٹس ایپ کھولے گا, دیکھے گا کس نے میسیجز کیے ہوئے ہیں, رپلائی کرے گا. اب ایسا بھی نہیں ہے کہ وہ واٹس ایپ دیکھتی نہیں ہوں گی, واٹس ایپ کھولتی ہوں گی, لیکن جو خاص لوگ ہوں گے ان کو رپلائی تو فوراً کرتی ہوں گی نا. اب ظاہر ہے ہمایوں سعید کا میسج آیا ہو اور ماہرہ میسج نہ کرے, ایسا کیسے ہو سکتا ہے. ماہرہ ایسی بات کرتی ہے نا, میں نے دیکھا جب میں وہاں پہنچی تو میں نے دیکھا کہ آگے ہمایوں سعید ہے. میں نے کہا ہمایوں مجھے کیسے نہیں دیکھے گا. تو اسی طرح سے جو ہے وہ ماہرہ خاص لوگوں کو میسیجز کر دیتی ہوں گی. اور مجھے لگتا ہے کہ یہ چیزیں پھر ظاہر ہے سینئرس کو برا دیکھ کر لگتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اگر آپ کو, اچھا میری بھی یہ عادت ہے, مجھے کوئی رپلائی نہ کرے اور میرا دل کرتا ہے میں اس کو ڈیلیٹ کر دوں, بلاک کر دوں. میرے اندر بھی یہ پرابلم ہے اور ہوتا ہے. لیکن پھر ہم سوچتے ہیں کہ کسی کے لیے ہم اہم ہوں گے تو رپلائی کر دے گا, نہیں اہم ہوں گے تو ہمیں ٹینشن لینے کی کیا ضرورت ہے. اور یہ جو بات ہے نا, آپ کو بتانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ اگر آپ کو کوئی ایسے اگنور کرے یا آپ کو لگے کہ اس بندے نے مجھے رپلائی نہیں کیا, تو آپ کو بالکل ٹینشن نہیں لینی چاہیے. بلکہ ٹینشن لینے کا نہیں, دینے کا. آپ کو چاہیے کہ اس کے میسج کو اگنور کریں. جب رپلائی کر دیا تو آپ بھی 2 دن بعد رپلائی کر دیں. آپ کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ آپ اسی وقت رپلائی کریں. آج میرا مائک آپ دیکھ رہے ہیں, یہ بیرو کا چشمہ ہے. خیر اس بارے میں اب آپ لوگوں کی کیا رائے ہے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا.